बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने अभी मौलाना रूम की वो जो हकायत है इब्लीस के बारे में कि उन्होंने नमाज के लिए उठाया हज़रत अमीर मुआविया को, क्यों उठाया, तो उस कॉन्टेक्स्ट में बात यह है कि ये अदब में एक सिन्फ है जिसे सैटानोलॉजी कहते हैं। शैतान के बारे में लोगों ने लिखा है और इसका जो नुक्ता आगाज़ है वो मौलाना रूम ही है। मौलाना रूम ने जो उसमें कमाल किया है वो कोई उसके तक पहुंचा नहीं। इकबाल ने उसको जदीद कॉन्टेक्स्ट में उस बात को आगे बढ़ाया है, लेकिन इसका जो मूजिद है इस सिन्फ अदबी सिन्फ का वो मौलाना रूम है। और वो कैसे है वो मैंने अपनी पहली वीडियो में बता कर दिया था। तो मगरिब में इसके उसी के ततब्बो में सबसे पहले जिस शख्स ने इसको अटेम्प्ट किया वो दांते है। उसकी नज़्म है मशहूर नज़्म इन्फर्नो, जहन्नम। तो उसमें वो जो शैतान है उसका नाम उसमें लूसीफर है और वो जहन्नम में शदीद ठंड में बर्फ़ में जमा हुआ है और रो रहा है, पछता रहा है और जितने भी दुनिया में बुरे लोग हैं उनके हवाला देता है। और उसके बाद रूमी का जो है उससे अगर कंपेयर करें तो रूमी का जो शैतान है वो एक डायनामिक चीज़ है, वो एक्टिव स्पिरिट है, वो खालिस अक्ल है और खालिस अक्ल होने के नाते वो हमदर्दी से, अखलाक से, मोहब्बत से, इश्क से बिल्कुल फारिग है। उसमें इस हमदर्दी, मोहब्बत, इश्क इसकी कोई चीज़ नहीं। वो खालिस हर चीज़ को 2+2 के पैमाने पर नापता है और देखता है, जैसे मैंने पहले अर्ज़ किया कि नमाज के लिए उठा दिया कि ताकि उसको नमाज क़ज़ा करने से जो पछतावा हो तो उससे उसका सवाब ज़्यादा मिलता, इसलिए 2+2 इसको उठा दो, नमाज पढ़ ले ताकि इसका सवाब ज़ाया हो जाए। तो ये उसकी कैलकुलेशन है। टोटल इंटेलेक्ट, हार्टलेस रैशनलिस्ट, ये रूमी का जो शैतान है, इब्लीस है, वो ये है। उसके बाद उसको अटेम्प्ट किया है मगरबी लिटरेचर में मिल्टन ने, उनकी पैराडाइज लॉस्ट में, और वो इतना शानदार उसने उसको डिपिक्ट किया है उसके कैरेक्टर को कि उसके बाद में जो तनकीद उस पर हुई है, ग़ालिबन C.R. लुइस का था या F.R. लुइस का, मुझे सही से नाम याद नहीं है, लुइस था उनका लास्ट नेम, दोनों का नाम लुइस था, F.R. लुइस था या C.S. लुइस था, इन दोनों में से एक ने। उसने कहा था मिल्टन वॉज ऑफ डेविल्स पार्टी विदाउट नोइंग हिम, कि उसको, इस शैतान को उसने इतना चढ़ाया है, इतना उसको शानदार बनाया है कि वो असल में लगता है कि मिल्टन जो है वो शैतान के साथ मिला हुआ है खुदा के मुकाबले में। हालांकि मिल्टन की जो कोशिश थी वो पैराडाइज लॉस्ट में यही कह रहा था कि जन्नत से इंसान को निकाल दिया गया और शैतान उसका ज़िम्मेदार है, और शैतान जो है वो कैसे उसको दुनिया जन्नत से निकलने के बाद कैसे इंसानों को बरगलाता है, कैसे उसका रवैया है इंसानों की तरफ। बल्कि उसको इस तरह बनाया कि उसको बाद लोग ने मिल्टन के तत्वों में बाद में रोमांटिक पोइट्री का वो जो है वो फ्रांस में भी, पर अमेरिका में, अमेरिका में ऐसा कुछ नहीं था। ये इंग्लिश जो रोमांटिक पोइट थे उसमें इब्लीस जो था वो एक रेवोल्यूशनरी बन गया, रेवोल्यूशन का सिंबल बन गया कि एक जो डिक्टेटोरियल अथॉरिटी है, जो एक इस्तबदादी क़ुव्वत है, उसके ख़िलाफ़ वो बगावत कर रहा है। और मिल्टन की वजह से वो ये तासुर जो था ये अंग्रेज़ी लिटरेचर में, रोमांटिक लिटरेचर में वो काफ़ी शदीद हो गया। उसके बाद आगे गोयटे का है। गोयटे ने जो है उसका जो शैतान है उसका नाम मेफिस्टोफेलिस है, और वो फाउस्ट का ड्रामा, वो मैथ्यू का भी ड्रामा है, वो उसके फाउस्ट का ओरिजिनल फाउस्ट का है। वो फाउस्ट को जो है वो बनाना चाहता है कि मैं हमेशा के लिए ज़िंदा रहूँगा, सारी दुनिया में ताकत मुझे हासिल हो जाए, और शैतान कहता है कि मैं तुम्हें सब कुछ करा दूँगा, तुम बस मेरे कहने पे चलो। वो उसके कहने पे चलता है, लेकिन वो बिलाखिर वो कामयाब नहीं होता, उसको सारी दुनिया की ताकत नहीं मिलती और वो ख्वार हो जाता है। तो
لیکن گوئٹے بھی جو ہے اس کو ایک طاقتور ایک ڈائنامک پرسنالٹی کی حیثیت سے پیش کرتا ہے. اس کے بعد اقبال ہے. اقبال نے رومی کا جو تصور ہے کہ ایک عقل خالص ہے جس میں عشق، محبت، ہمدردی نامی کوئی چیز نہیں ہے، وہ، اور اس کے بعد اس کے مقابلے میں انسان، اور اس کے بعد جبریل، اس کو پیش کیا ہے کہ عشق دم جبرائیل، وہ آپ کو یاد ہوگا، عشق دم جبرائیل، عشق دم مصطفیٰ، عشق دل مصطفیٰ، عشق دم جبرائیل، وہ عشق کو اور جو جبریل کی صورت میں اور عقل کو جو ابلیس کی صورت میں وہ پیش کرتا ہے. اور وہ اس کی نظم ہے ابلیس اور جبریل، ایک نظم ہے دوسری ابلیس کی مجلس شورا ہے، ان دونوں میں وہ اس کا. تو یہ جو اقبال کا کریکٹر ہے وہ ڈائنامک ہے، وہ دنیا میں تبدیلی کرنا چاہتا ہے، اور وہ اس کو شکایت یہ ہے، اقبال کا جو ابلیس ہے اس کو شیطان شکایت یہ ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ سے کہ یہ جو انسان تم نے بنایا ہے، جس کے مقابلے مجھے کھڑا کیا ہے، جسے گمراہ کرنے کے لیے مجھے کہا ہے، یہ تو اس لائق ہے ہی نہیں ہے، میرے لائق نہیں ہے، یہ انسان اتنا کمزور ہے، یہ گیا گزرا ہے کہ میں اسے اس لائق سمجھتا نہیں کہ میں اس سے مقابلہ کروں. تو میرے لیے کوئی انسان پیدا کر جس کی خود ہی مضبوط ہو، جس سے میں لڑوں اور مجھے مزہ آئے. یہ تو جو انسان تم نے پیدا کیا تھا کسی کام کا نہیں ہے. تو وہ اقبال اس کے انسان کی جو کمزوری ہے وہ اس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں. دوسرا پھر وہ جو ابلیس کی مجلس شورا ہے، اس میں وہ بتاتے ہیں کہ ابلیس جو ہے وہ نمائندہ ہے مغربی جو سامراج ہے اور مغربی سرمایہ داری اس کا نمائندہ ہے، اور اس کے کمیونزم کا نمائندہ بھی وہی ہے کہ وہ خالص عقل پہ ہے سب کچھ، اس میں ہمدردی، محبت، عشق، کوئی ایسی قسم کی انسانیت کوئی ایسی چیز نہیں ہے. تو وہ اس کو پھر وہ آپ کو جو اس میں جبریل اور ابلیس والی نظم ہے اس میں وہ ابلیس کہتا ہے کہ میں کھٹکتا ہوں دل یزدہ میں کانٹے کی طرح، تو فقط اللہ اللہ اللہ، کہ میں تو کچھ شے ہوں، میں خدا سے مقابلہ کروں، تو عبادت میں لگا رہتا ہے، تیری کیا حیثیت ہے. اور پھر وہ کہتا ہے قصہ آدم کو رنگین کر گیا کس کا لہو، یہ دنیا میں سب کچھ ہو رہا ہے، دنیا میں جو رونق ہے، یہ دنیا میں جو ہنگامہ ہے، یہ میرے لہو سے ہے. اگر میں اس روز بغاوت نہ کرتا، اس روز انکار نہ کرتا تو یہ کیسے ہو سکتا تھا، سب کچھ ہونا نہیں تھا. اور پھر وہ دوسرا نقطہ جو رومی نے بھی کیا، ابلیس کہتا ہے کہ اصل معاہد میں ہوں، انسان نہیں ہے. خدا کی عبادت صرف میں کرتا ہوں، میں خدا کے سوا کسی کے سامنے سر کیوں جھکاؤں؟ میں یہ انسان بنایا، مجھے کہتا ہے انسان کے سامنے سجدہ کرو، میں کیوں سجدہ کروں؟ میں صرف خدا کی عبادت کروں گا. تو یہ انسان شیطان کو جب پازیٹیو دکھایا جاتا ہے تو اس میں اس کا جو میتھمیٹیکل کیلکولیشن ہے، جو عقل خالص ہے، جو اس کی ہارٹ لیس ریشنلزم ہے، اس کو دکھایا جاتا ہے. اور انسان کو جو ہے وہ دونوں طرف ہے، انسان میں عقل بھی ہے، انسان میں عشق بھی ہے، انسان ظالم بھی ہے، انسان مظلوم بھی ہے. تو وہ جو انسان کی جو پوزیشن ہے اس کو اقبال پھر پیش کرتے ہیں. اور جو اس کی ابلیس کی مجلس شورا ہے اس میں پھر وہ یہی کہ کمیونزم اور کیپٹلزم اور امپیریلزم سب کو مسترد کرتے ہیں. اور پھر وہ کہتے یہ ہیں کہ یہ مسلمان کمزور ہیں، تو اس کی طرف وہ کہتے ہیں کہ یہ فاقہ کش جو موت سے ڈرتا نہیں ذرا، یہ فاقہ کش جو موت سے ڈرتا نہیں ذرا، روح محمد اس کے بدن سے نکال دو. یہ مسئلے کا حل یہ ہے کہ اس کے بدن سے روح محمد نکال دو، پھر تمہاری موج ہی موج ہے. تھینک یو، خدا حافظ.